नाज़रीन, आज की ये वीडियो एक कहानी नहीं बल्कि एक सबक है कि जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करना ज़रूरी है। सैतनाया जेल के मज़लूम कैदियों की जद्दोजहद हमें ये सिखाती है, इंसाफ के बगैर दुनिया में अमन मुमकिन नहीं। दोस्तों, आपसे अपील है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इन मज़ालिम का इल्म दूसरों को भी हो सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, शाम की सरज़मीन पर एक ऐसी जेल है जिसका सुनकर दिल दहल जाता है। ये जेल है सैतनाया जेल। इसे दुनिया की सबसे ज़ालिमाना जेल खानों में शुमार किया जाता है। इस जेल की तारीख़ एक ऐसी कहानी है जिसमें जुल्म और खौफ की दास्तानें रकम हैं। इंसानी हकूक़ की तंजीमों ने इसे कई नाम दिए, जैसे ह्यूमन स्लॉटर हाउस और ब्लैक होल, मगर इसके बारे में हक़ाइक़ आज तक किसी को मालूम नहीं थे। वो अब सामने आ रहे हैं। कहा जाता है कि यहाँ के इंसानों के साथ ऐसा सलूक किया जाता था जो जानवरों के साथ भी रवा नहीं रखा जाता। लेकिन सवाल ये है कि इस जेल का असल मकसद क्या था, यहाँ के कैदियों ने किस तरह के हालात देखे, और सबसे अहम, वो कौन से ऐसे खुफिया राज हैं जो इस जेल की दीवारों में छुपे हैं। ये सब जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा और कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आप कौन से मुल्क के कौन से शहर से ये वीडियो देख रहे हैं। दोस्तों, सैतनाया जेल की बुनियाद 1980 की दहाई में रखी गई, जब शाम में सियासी कैदियों को दबाने के लिए एक खुफिया और मजबूत निज़ाम की ज़रूरत महसूस की गई। ये जेल दमिश्क के मुज़ाफ़ात में वाक़या है और अपने डिज़ाइन और खुफिया ढांचे और शदीद सिक्योरिटी के लिए बदनाम है। इस जेल को शाम की हुकूमत ने ख़ास तौर पर उन कैदियों को कैद करने के लिए बनाया था जो इनके नज़रियात के मुखालिफ थे, ख़ास तौर पर अख़वानुल मुस्लिमीन। इस जेल को दुनिया के सबसे ख़तरनाक तरीन जेलों में शुमार किया जाता है। इंसानी हकूक़ की तंजीम एमनेस्टी इंटरनेशनल ने इसे इंसानी ज़िबा खाना करार दिया। इस जेल में हज़ारों लोगों को मुनज़्ज़म तरीके से तशद्दुद का निशाना बनाया जाता और उनको कत्ल किया जाता। ये जेल अपने खौफनाक मज़ालिम की वजह से ग्वांतनामो जेल से भी ज़्यादा बदनाम है। इस जेल को इस अंदाज से बनाया गया कि बाहर से देखने पर एक आम इमारत नज़र आती है, लेकिन इसके अंदर खुफिया तहखाने, कंट्रोल रूम और मखसूस हिस्से मौजूद थे जिन तक रसाई सिर्फ चंद मखसूस लोगों को ही हासिल थी। जेल के अंदर एक ऐसा मल्टी कंट्रोल रूम बनाया गया था जो जेल की मुकम्मल निगरानी के लिए इस्तेमाल होता था। इसके नीचे तहखाने में ऐसी जगह थी जहां पर कैदियों को नहायत खुफिया अंदाज में रखा जाता था। यहाँ पर मौजूद खुफिया दरवाज़े और दीवारें ऐसी थी जो न सिर्फ कैदियों को मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम करती थी बल्कि जेल की सरगर्मियों पर भी नज़र रखती थी। इन दीवारों को हरकत पजीर दीवारों में बनाया गया था ताकि किसी भी कैदी को बाहर की दुनिया का इल्म ही ना हो। सैतनाया जेल की तामीर का मकसद सिर्फ जेल ही नहीं था, बल्कि ये ऐसा मरकज़ था जहाँ पर कैदियों को ज़हनी और जिस्मानी और रूहानी तौर पर तकालीफ पहुँचाई जाती थी। इस जेल का हर कोना, हर तहखाना और हर दीवार इंसानी जुल्म व सितम की कहानी सुनाता है। लेकिन ये सिर्फ आगाज़ है, क्योंकि इसके अंदर छुपे राज और कहानियाँ बहुत खौफज़दा हैं। सैतनाया जेल में कैदियों को मुख्तलिफ हिस्सों में तकसीम किया जाता था। हर हिस्सा मखसूस किस्म के कैदियों के लिए शुमार किया जाता था। ये वो हिस्सा था जहाँ पर कैदियों को कत्ल करने के लिए ले जाया जाता था। यहाँ रोज़ाना दर्जनों कैदियों को फांसी दे दी जाती या इंतहाई ज़ालिमाना अंदाज से मार दिया जाता था। सन 2011 से 2015 के दरमियान यहाँ तकरीबन 13,000 कैदियों को गला घोंट कर कत्ल किया गया। बशारुल असद की हुकूमत ने इन मज़ालिम को छुपाने के लिए सन 2017 में हज़ारों कैदियों को ज़िंदा जला दिया, और ज़िंदा जलाने का मकसद ये था ताकि जंगी जराइम के सबूत मिटा सकें। जबकि दूसरा हिस्सा, यहाँ कैदियों को अलग थलग रखा जाता था। जेल के अंदर का माहौल इंतहाई खौफनाक था। कैदियों को न सिर्फ जिस्मानी तशद्दुद का सामना करना पड़ता था बल्कि ज़हनी अजियत भी दी जाती थी। जेल के कुछ कमरे नमक से भरे होते थे जिनका इस्तेमाल कैदियों को अजाब देने के लिए किया जाता था। इन कमरों में वो लाशें रखी जाती थी जो तशद्दुद या भूख की वजह से हलाक हो चुके थे। ये जेल एक ऐसी जगह थी जहाँ पर हर दीवार, हर दरवाज़ा और हर तहखाना जुल्म व सितम की गवाही दे रहा था। लेकिन इस जुल्म की दास्तान यहीं पर ख़त्म नहीं होती। जेल के अंदर होने वाले मज़ालिम और इंसानी हकूक़ की पामाली की कहानियाँ इससे भी ज़्यादा लरज़ाखेज़ हैं। यहाँ कैदियों को शदीद जिस्मानी तशद्दुद का सामना करना पड़ता था।
انہیں دن رات مارا پیٹا جاتا تھا، لوہے کے ڈنڈے، پائپ اور دیگر آلات سے، اور قیدیوں کو فرش پر لٹا کر ان کے جسم کے مختلف حصوں کو دبایا اور کاٹا جاتا تھا، جس سے ان کی ہڈیاں تک ٹوٹ جاتی تھی۔ قیدیوں کو باندھ کر ان پر مسلسل تشدد کیا جاتا، قیدیوں کو پانی اور کھانے سے کئی دنوں تک محروم رکھا جاتا تھا۔ بھوک کی شدت اس حد تک بڑھ جاتی کہ قیدی اپنا پیشاب پینے تک کے لیے مجبور ہو جاتے تھے۔ اس جیل میں طبی سہولیات کا کوئی وجود ہی نہیں تھا اور بیمار قیدیوں کو علاج کے بغیر ہی مرنے کے لیے چھوڑ دیا جاتا تھا۔ ناظرین، سیتنایا جیل خواتین کے لیے ایک بدترین جگہ تھی۔ یہاں پر خواتین قیدیوں کو ان کے رشتہ داروں کے سامنے بے عزت کیا جاتا۔ یہ ظلم صرف خواتین کی حد تک محدود نہ تھا، مرد قیدیوں کے ساتھ بھی جنسی زیادتیوں کی رپورٹ سامنے آئیں۔ یہ مظالم قیدیوں کی عزت نفس کو مکمل طور پر تباہ کرنے کے لیے کیا جاتا ہے۔ ناظرین اکرامی، ایک قیدی نے بتایا کہ یہاں قیدیوں کو دو راستے دیے جاتے، یا تو وہ اپنی موت کو قبول کریں یا پھر اپنے قریبی رشتہ دار کسی ساتھی کو قتل کریں۔ یہ ذہنی کیفیت ان کے اعصاب کو مکمل طور پر تباہ کر دیتی تھی۔ سوشل میڈیا پر ایک ماں کی دل دہلا دینے والی کہانی سامنے آئی۔ اس نے کہا کہ بشار الاسد کے جیل کے حکام کو معاف نہ کیا جائے کیونکہ انہوں نے اس کے 20 سالہ بیٹے کو بے دردی سے قتل کیا۔ وہ کہتی ہے کہ جیل کے حکام نے اس کے بیٹے کی خوبصورت آنکھیں نکال لیں، اس کے جسم کو جلایا اور آخرکار اس کی جان لے لی۔ وہ انصاف کی بھیک مانگتی ہے اور دنیا سے اپیل کرتی ہے کہ ان ظالموں کو سزا دی جائے۔ اتوار کے دن جب اپوزیشن نے جیل پر قبضہ کیا تو ہزاروں قیدیوں کو رہائی ملی۔ ان میں سے کچھ قیدی تو ایسے تھے جنہیں یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ شام کے صدر بشار الاسد کے والد حفیظ الاسد بھی مر چکے ہیں یا زندہ ہیں۔ یہ ان کی قید کے لمبے عرصے اور دنیا سے کٹ جانے کا ایک ثبوت تھا۔ جیل کی اوپر کی منزلوں سے اور تہہ خانوں سے تقریباً 4,500 قیدیوں کو آزاد کیا گیا، لیکن زیر زمین تہہ خانے اب بھی بند ہیں، جن تک رسائی کا کوئی راستہ ممکن نہیں۔ آزاد ہونے والے قیدیوں میں سے ایک نے بتایا کہ ان کی پھانسی کا دن مقرر تھا اور اگر اپوزیشن کے لوگ جیل کا دروازہ نہ توڑتے، موت کے گھاٹ اتار دیا جاتا۔ جیل کے خفیہ راستوں کے ذریعے بہت سے لوگ فرار ہو گئے اور جیل کے کچھ حصے ایسے تھے جو اب بھی ناقابل رسائی ہیں۔ ماہرین سے اپیل کی گئی کہ ان حصوں تک پہنچنے کا کوئی راستہ بتایا جائے تاکہ باقی قیدیوں کو بھی آزاد کروایا جا سکے۔ دوستو، قیدیوں کی رہائی کے بعد شام اور دنیا بھر میں سیتنایا جیل کے خلاف مظاہرے شروع ہو گئے۔ انسانی حقوق کی تنظیموں نے مطالبہ کیا کہ ان مظالم کے ذمہ داران کو سزا دی جائے اور متاثرہ قیدیوں کو انصاف فراہم کیا جائے۔ سیتنایا جیل کے دروازے کھلنے کے بعد جہاں قیدیوں کو آزادی ملی، وہیں ان کی اذیت ناک کہانیوں نے پوری دنیا کو ہلا کر رکھ دیا۔ یہ لمحہ قیدیوں اور ان کے خاندانوں کے لیے خوشی اور غمی دونوں لے کر آیا۔ ایک طرف رہائی کی خوشی تھی تو دوسری طرف ایسے مظالم تھے جن کو بھلایا نہیں جا سکتا تھا۔ رہائی پانے والے قیدیوں کے لیے آزادی ایک نئی زندگی کے آغاز جیسی تھی۔ برسوں کی قید اور تشدد کے بعد باہر کی دنیا ان کے لیے اجنبی لگ رہی تھی۔ کئی قیدیوں نے اپنے خاندان کے لوگوں کو پہلی بار دیکھا، جبکہ کچھ ایسے بھی تھے جن کے پیارے اس دنیا سے رخصت ہو چکے تھے۔ ناظرین، آج کی یہ ویڈیو ایک کہانی نہیں بلکہ ایک سبق ہے کہ ظلم کے خلاف آواز بلند کرنا ضروری ہے۔ سیتنایا جیل کے مظلوم قیدیوں کی جدوجہد ہمیں یہ سکھاتی ہے، انصاف کے بغیر دنیا میں امن ممکن نہیں۔ دوستو، آپ سے اپیل ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ ان مظالم کا علم دوسروں کو بھی ہو سکے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔